वसलाम अलैका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका मौला आप लोग को इधर उधर बात नहीं करना बेटा, थोड़ी देर सुन है ना, फिर हम तो खुद ही अब आने वाले, थोड़ी देर दिलचस्पी से सुनो, फिर आप लोग बात करना। ये महफिल रोज नहीं मिलेगा आपको, कभी कभी मिलता है। आका मौला सल्लल्लाहु, आप लोग बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका मौला फरमाते हैं कि सबसे बड़ा बखील वो शख्स है जिसके सामने मेरा जिक्र हो और वो मुझ पर दरूद पाक न पढ़े। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी सखी है, सुभान अल्लाह, इब्न सखी है। इसीलिए तो कहते हैं कि तो सखी या रसूल अल्लाह, तो सखी इब्न सखी है। ये दुनिया को बता दूंगा, हर मांगने वाले को तेरे दर का पता दूंगा। हर मांगने वाले को। और फिर मेरे आका करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आहा हा हा, कायनात में इस ज़ात पाक के सदके सबको बनाया गया। हजरत आदम से लेकर ईसा तक, ये ज़मीन से लेकर आसमान तक, आसमान से लौह कलम तक, अल गरज के कायनात के चप्पे चप्पे को मुस्तफा जाने रहमत का सदका हासिल है। अगर हमें कामयाब होना है तो रसूल पाक और आले रसूल पाक का वफादार रहना है। क्या रहना है? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और आले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका तो ऐसे सखी हैं कि आता है फकीरों पे उन्हें कुछ प्यार ही ऐसा, और खुद भीख भी दें और कहे मंगतों का भला। खुद भीख भी दें और कहें मंगतों का। आज हमसे कोई मांग ले तो हम मुंह देखते हैं, मजबूरन 10-20 रुपया देते हैं तो मुंह चुराते हैं, दिलों में 10 गालियां देते हैं कि निकम्मा है, निखट्टू है, फला है, ढिबगना है। लेकिन जब मेरे आका देते हैं और लेने वाले लेते हैं तो कहते हैं इतना दिया सरकार ने मुझको जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका, वरना मुझ में कोई ऐसी बात नहीं है। मेरे आका मौला का देने का अंदाज है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो आका करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहाँ जिक्रुल्लाह होता है, कहाँ जिक्रुल्लाह, जिक्रुल्लाह का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु, या नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र होता हो, अल्लाह सबर का जिक्र होता हो, यहाँ तक के सालिहीन बंदों का भी जिक्र होता हो, तो वहाँ रहमतों का नुज़ूल हो। जिस जगह पर जिक्र पाक होता है उस जगह को अल्लाह अज़्ज़ व जल जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी बना देता है। आका करीम फरमाते हैं कि जब जन्नत की क्यारियों में जाया करो तो कुछ जन्नती फल भी खा लिया करो। सहाबा किराम के लिए खिताब नया है। सहाबा फरमाते दुनिया में जन्नत और जन्नत में जाने के बाद जन्नती फलों का तनावुल फरमाना। आका करीम फरमाते कि हाँ, जहाँ जिक्र होता है अल्लाह उस जगह को जन्नत के बागों में से एक बाग बना क्या बना देता है? बाग बना देता है। जब तुम वहाँ बैठा करो तो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, बोलो सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हान पढ़ो पढ़ो, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये कलिमा को याद कर लेना
کیونکہ یہ عمل میں آقا فرماتے ہیں کہ سب سے اچھا، الفاظ میں سب سے چھوٹا اور میزان میں سب سے بھاری ہے۔ یہاں تک کہ علماء لکھتے ہیں کہ جو سونے سے پہلے اسے مختلف مرتبہ چند مرتبہ تلاوت کر لیں، یعنی 100 مرتبہ اسے پڑھ لیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساری گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ کیا ہے یہ جو اتنا چھوٹا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ عظیم۔ یہاں تک کہ دنیا کے درختوں کے پتے کے مطابق تمہاری خطائیں ہو، یہاں تک کہ سمندر اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی ذکر کرتے جا رہے، کپڑے کو سیتے جا رہے ہو۔ قیامت کے دن جس پر تم سی رہے ہو وہ، جس سوئی سے سی رہے ہو وہ، جو دھاگے سے سی رہے ہو وہ دھاگا، جو کپڑے کو سی رہے ہو وہ کپڑا تمہاری گواہی دے گا کہ مولا وہ کہاں ہے جو زمین پر بیٹھ کر میرے سامنے تیرا نام لیا کرتا ہے۔ اسے پکارا جائے گا اور ان کے لیے تمہاری مغفرت ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل و رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اپنے آپ کو نگاہیں نیچی رکھنا، غلط فلمیں ڈرامے نہ دیکھنا، جملہ زبانوں سے گالی نہیں دینا، لوگوں کی برائی نہیں کرنا، لوگوں کے عیب کو لوگوں میں نہ پھیلانا، بلکہ اپنے آپ کو ہر وقت حصار میں رکھنا کہ کوئی دیکھے کہ نہ دیکھے میرا مالک، کوئی جانے کہ نہ جانے میرا مالک جان رہا ہے۔ کوئی کیونکہ ہم تو بول کے بھول جاتے ہیں، گالیاں دے کے بھول جاتے ہیں، دل توڑ کے بھول جاتے ہیں، مباد کو ستا کے بھول جاتے ہیں، لیکن یہ دو فرشتے ہیں، یہ تمہارے کرتوتوں کو، تمہارے اچھے اعمال کو، تمہارے برے اعمال کو لکھ لیتے ہیں۔ قیامت کے دن ہمارے ہی کیے ہوئے اعمال کو ہمارے ہاتھ میں، لہذا یہ قیمتی زندگی ہے بیٹا، قیمتی، اسے مسجد میں لے جاؤ، ثنا سیکھو، تشہد سیکھو، نمازیں سیکھو، فاتحہ درود سیکھو، اپنے آپ کی اصلاح کرو، دیوبندیوں سے، وہابیوں سے اور گستاخ رسول سے ہمیشہ دور رہو، ہمیشہ اہل سنت والجماعت کے علماء کی خطاب سنو،
اور ان سے ہی سیکھو، کیونکہ ایمان ہی نہیں بچے گا تو لچھے دار تقریر سننے کا کیا فائدہ؟ جسے رسول پاک کا عشق ہی نہیں ہو ان کا سن کے کیا فائدہ؟ تمہارے نبی کی تعظیم کو جو شرک سمجھے، جو فاتحہ درود اصالہ ثواب کو بدعت سمجھے، ایسے بدعتی کے پیچھے کیا سننا، کیا نمازیں پڑھنا؟ ایسے پڑھنے سے تو نہ پڑھنا اچھا، ایسے بدعتیوں سے تو ہمارا سنی اچھا۔ سبحان اللہ رب العالمین اس پروگرام کو قبول فرمائے، تم لوگوں کے کاروبار میں، تم لوگوں کے کمائی میں اللہ برکت عطا فرمائے۔ ماں باپ کی بڑی عزت کرنا، ماں باپ کی پوری دنیا ایک طرف اور ماں باپ ہمارا ایک طرف۔ اللہ رب العالمین ہمیں ماں باپ کی خدمات کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے۔ پڑھے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اچھے صحبت میں بیٹھنا، علماء کی صحبت میں بیٹھنا، اچھے شیخ سے بیعت ہونا، میں دلچسپی لینا ہمارے اوپر لازمی ہے، تاکہ اچھوں کی صحبت ہمیں اچھا بنا دیتا ہے اور بروں کی صحبت ہمیں ہمیشہ برا بنا دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین قبول فرمائے۔ آپ پاٹھیے تقسیم